बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो रब्बुल आलमीन और बेशुमार दरूद व सलाम खातमुल अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर जो रहमतुल लिल आलमीन। किसान दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारी आज की वीडियो का मौजू है किसानों के लिए जदीद मालूमात का ख़जाना। ज़रई मैगज़ीन माहनामा किसान वर्ल्ड लाहौर का अगस्त एडिशन शाया हो गया है। आज हम आपको पाकिस्तान के मकबूल तरीन ज़रई मैगज़ीन माहनामा किसान वर्ल्ड लाहौर बज़रिया डाक मंगवाने का तरीका बताएंगे और ये भी बताएंगे कि माहनामा किसान वर्ल्ड अगस्त एडिशन में आपकी रहनुमाई के लिए कौन कौन से मज़ामीन शाया हुए हैं जिनको पढ़कर आप अपनी फसलों, सब्जियों और बागात की पैदावार में रिकॉर्ड इजाफा कर सकते हैं। अपने मौजू की तरफ आने से पहले मैं अर्ज करूं कि सुल्तान महमूद गजनवी का दरबार लगा हुआ था। दरबार में सैकड़ों अफराद मौजूद थे जिनमें औलिया अल्लाह, कुतब और अब्दाल भी शामिल थे। सुल्तान महमूद गजनवी ने सबको मुखातब करके कहा कि कोई शख्स मुझे हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम की जियारत करवा सकता है। सुल्तान महमूद गजनवी का यह सवाल सुनकर सब लोग खामोश हो गए। अचानक दरबार में बैठा एक गरीब देहाती खड़ा हुआ और कहने लगा, बादशाह सलामत, मैं आपको हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम की जियारत करा सकता हूँ। सुल्तान ने शराइत पूछी तो गरीब देहाती अर्ज करने लगा कि बादशाह सलामत, 6 माह दरिया के किनारे चिल्ला काटना पड़ेगा, लेकिन मैं चूंकि एक गरीब आदमी हूं इसलिए मेरे घर का खर्चा आपको उठाना होगा। सुल्तान महमूद गजनवी ने शर्त मंजूर कर ली। उस शख्स को चिल्ला काटने के लिए दरिया किनारे भेज दिया गया और उसके घर का खर्चा बादशाह के जिम्मे हो गया। 6 माह गुजरने के बाद सुल्तान महमूद गजनवी ने उस शख्स को दरबार में हाजिर किया तो देहाती कहने लगा, हजूर, कुछ वज़ाइफ उल्टे पड़ गए हैं, लिहाजा 6 माह मजीद लगेंगे। मजीद 6 माह गुजरने के बाद सुल्तान महमूद गजनवी के दरबार में उस शख्स को दोबारा पेश किया गया तो बादशाह सलामत ने पूछा, मेरे काम का क्या हुआ? ये बात सुनकर देहाती कहने लगा, बादशाह सलामत, कहाँ मैं गुनाहगार और कहाँ हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम। मैंने आपसे झूठ बोला था। असल में मेरे घर का खर्चा पूरा नहीं हो रहा था, बच्चे भूख से मर रहे थे, इसलिए ऐसा करने पर मजबूर हुआ। सुल्तान महमूद गजनवी ने एक अपने वजीर को खड़ा किया और पूछा कि इस शख्स की सजा क्या है। वजीर ने कहा, इस शख्स ने बादशाह सलामत के साथ झूठ बोला है, लिहाजा इसका गला काट दिया जाए। दरबार में एक नौरानी चेहरे वाले बुजुर्ग भी तशरीफ फरमा थे। कहने लगे, बादशाह सलामत, इस वजीर ने बिल्कुल ठीक कहा है। बादशाह ने दूसरे वजीर से पूछा, आप बताओ, इसने कहा कि इस शख्स ने बादशाह सलामत के साथ फ्रॉड किया है, इसका गला ना काटा जाए बल्कि इसे कुत्तों के आगे डाला जाए ताकि ये जलील और रुसवा होकर मरे। इसे इसको मरने में कुछ वक्त तो लगे। दरबार में बैठे उसी नौरानी चेहरे वाले बुजुर्ग ने कहा, बादशाह सलामत, ये वजीर बिल्कुल ठीक कह रहा है। सुल्तान महमूद गजनवी ने अपने प्यारे वजीर अय्याज से पूछा कि अय्याज, तुम क्या कहते हो? अय्याज ने कहा, बादशाह सलामत, आपकी बादशाही से 1 साल इस गरीब के बच्चे पलते रहे, आपके खजाने में कोई कमी नहीं आई और ना ही इसके झूठ से आपकी शान में कोई फर्क पड़ा। अगर मेरी बात माने तो इसे माफ कर दें, अगर इसे कत्ल कर दिया गया तो इसके बच्चे भूख से मर जाएंगे। अय्याज की ये बात सुनकर महफल में बैठा वही नौरानी चेहरे वाला बाबा कहने लगा, बादशाह सलामत, अय्याज बिल्कुल ठीक कह रहा है। सुल्तान महमूद गजनवी ने उस बाबा जी को बुलाया और पूछा, आपने हर वजीर के फैसले को दुरुस्त कहा, इसकी वजह मुझे समझ नहीं आई। बाबा जी कहने लगे, ए बादशाह सलामत, पहले नंबर पर जिस वजीर ने कहा कि इसका गला काटा जाए वो कौम का कसाई है और कसाई का काम ही गला काटना है। उसने अपने खानदानी रंग दिखाए। गलती इसकी नहीं, गलती इस वजीर की बिल्कुल नहीं, बल्कि गलती तो आपकी है कि आपने एक कसाई को वजीर बना लिया। दूसरा जिसने कहा
اسے کتوں کے آگے ڈالا جائے۔ اس وزیر کا والد بادشاہوں کے کتے نہلایا کرتا تھا، کتوں سے شکار کھیلتا تھا، اس کا کام ہی کتوں کا شکار ہے، تو اس نے اپنے خاندان کا تعارف کروایا۔ آپ کی غلطی یہ ہے کہ ایسے شخص کو وزارت دی۔ جہاں ایسے لوگ وزیر ہوں گے وہاں لوگوں نے بھوکے ہی مرنا ہے۔ اور تیسرا فیصلہ آپ کے پیارے وزیر ایاز نے کیا تو سلطان محمود سنو۔ ایاز ایک سید زادہ ہے اور سید کی شان ہے کہ سید اپنا سارا خاندان کربلا میں شہید کرا دیتا ہے مگر بدلہ لینے کا کبھی نہیں سوچتا۔ سلطان محمود اپنی کرسی سے کھڑا ہو جاتا ہے اور ایاز کو مخاطب کر کے کہتا ہے، ایاز تم نے آج تک مجھے کیوں نہیں بتایا کہ تم سید ہو؟ ایاز کہتا ہے، آج تک کسی کو اس بات کا علم نہ تھا کہ ایاز سید ہے، لیکن آج بابا جی نے میرا پردہ فاش کر دیا ہے۔ آج میں بھی سب کے سامنے اس نورانی بزرگ کی حقیقت بتا دیتا ہوں کہ یہ نورانی صورت والے بابا جی کوئی عام ہستی نہیں ہے بلکہ یہی حضرت خضر علیہ السلام ہیں۔ کسان دوستو، اب بڑھتے ہیں اپنے آج کے موضوع کی طرف۔ زرعی میگزین ماہنامہ کسان ورلڈ لاہور پاکستان کا ایک مقبول ترین زرعی میگزین ہے جو 2010 سے شائع ہو رہا ہے اور گزشتہ 15 سال سے چاروں صوبوں گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے کسانوں کی رہنمائی کر رہا ہے اور ہر ماہ بذریعہ ڈاک کسانوں کے پوسٹل ایڈریس پر باقاعدگی سے پہنچ رہا ہے۔ ماہنامہ کسان ورلڈ لاہور میں تمام فصلوں، سبزیوں اور باغات سے ریکارڈ پیداوار لینے کے طریقے، زیادہ پیداوار دینے والی امپورٹڈ کھادوں، ریکارڈ پیداوار دینے والے لوکل اور امپورٹڈ بیج، جدید زرعی آلات، ٹنل فارمنگ، ڈیری و لائف سٹاک فارمنگ، پولٹری فارمنگ اور فش فارمنگ کے بارے میں بھی جدید ریسرچ پر مبنی مضامین شائع کیے جاتے ہیں۔ کسان دوستو، اب بات کرتے ہیں زرعی میگزین ماہنامہ کسان ورلڈ لاہور کے اگست ایڈیشن میں شائع ہونے والے مضامین کی۔ سب سے پہلے بات کریں گے اداریے کی۔ اداریے کی سرخی ہے 78 سالہ دائرے کا سفر، کب آئے گا پاکستان؟ مطلب یہ کہ 78 سال سے یہ قوم ایک دائرے میں سفر کر رہی ہے۔ 78 سال سے عوام اور کسان حالات کی چکی میں پستے چلے جا رہے ہیں۔ امیر امیر تر اور غریب غریب تر ہوتا جا رہا ہے۔ ہر طرف بھوک، افلاس اور غربت رقص کر رہی ہے۔ کسان دشمن حکمرانوں نے اپنی واہ واہ کروانے کے لیے کسان کا گلا کاٹ کر چند روپے روٹی سستی کروا کر، جو کہ پھر مہنگی ہو رہی ہے، کسان کو زندہ درگور کر دیا ہے۔ زرعی مداخل کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے اور زرعی اجناس کی قیمتوں میں کمی ہوتی جا رہی ہے۔ عوام اور کسان بجلی کے بلوں کے ہاتھوں تنگ آ کر خودکشیاں کر رہے ہیں۔ ادھر انصاف کے دیوتا عوام کی حالت زار سے بے خبر چین کی بانسری بجا رہے ہیں۔ اگرچہ عوام دن رات پکار رہی ہے، مٹ جائے گی مخلوق تو انصاف کرو گے، منصف ہو تو پھر حشر اٹھا کیوں نہیں دیتے۔ ظلم بچے جن رہا ہے کوچہ و بازار میں، اب عدل کو بھی صاحب اولاد ہونا چاہیے۔ اب آگے بڑھتے ہیں کسان ورلڈ اگست ایڈیشن میں شائع ہونے والے اگلے مضمون کی طرف، اور ہمارا اگلا مضمون ہے زرعی ادویات کے رزلٹ کیوں نہیں ملتے۔ اس مضمون میں بتایا گیا ہے کہ ہمارے کسان بھائی سپرے کرتے وقت کون کون سی غلطیاں کرتے ہیں جس کی وجہ سے زرعی زہریں کام نہیں کرتی اور ہم کہہ دیتے ہیں کہ دوائی 2 نمبر ہے۔ کسان ورلڈ اگست ایڈیشن میں شائع ہونے والا اگلا مضمون ہے مختلف فصلوں کی مخلوط کاشت، انٹر کراپنگ۔ اس مضمون میں بتایا گیا ہے کہ ایک فصل میں دوسری فصلیں لگا کر ہم کس طرح زیادہ سے زیادہ منافع کما سکتے ہیں۔ جو کسان کہتے ہیں کہ کاشتکاری گھاٹے کا سودا ہے وہ یہ مضمون ضرور پڑھیں، کیونکہ رواں سیزن میں کماد، کینولا، مسور، چنا، مٹر، مکئی وغیرہ کی مخلوط کاشت کر کے اپنی کاشتکاری کو کئی گنا منافع بخش بنا سکتے ہیں۔ جہاں تک مختلف فصلوں کی جدید پیداواری ٹیکنالوجی کی بات ہے تو ماہنامہ کسان ورلڈ اگست ایڈیشن میں شلجم، کیلا، بے موسمی پیاز، ہائیبرڈ باجرہ کی پیداواری ٹیکنالوجی، کاشت سے لے کر برداشت تک کسانوں کی مکمل رہنمائی کی گئی ہے، جبکہ سویابین، دھان اور مولی کی پیداواری ٹیکنالوجی جولائی کے ایڈیشن میں شائع کی گئی تھی۔
किसान वर्ड अगस्त एडिशन में किसानों को रवायती फसलों से निकलकर गैर रवायती फसलों की काश को फरोग देने पर कायल करने की कोशिश की गई है। आप नए शुरू होने वाले सीजन में कौन कौन सी इंतहाई मुनाफा बख्श गैर रवायती फसलें काश कर सकते हैं, इस बारे में मुकम्मल रहनुमाई अगले एडिशन में शाया होगी। काश्तकार और ज़मींदार भाइयों, बागबान हजरात के लिए किसान वर्ड अगस्त एडिशन में बहुत ही मालूमाती और कार आमद मज़ामीन शाया किए गए हैं। पहला मजमून आम के पौधों की काट छांट के बारे में है, दूसरा मजमून कीनू के पौधों की शाख तराशी के बारे में है और तीसरा मजमून कागजी लीमू की काश के बारे में है। जो किसान पोल्ट्री फार्मिंग के शोबे में आना चाहते हैं उनके लिए नया पोल्ट्री फार्म बनाने का तरीका एक बहुत ही मालूमाती और मुफीद मजमून शामिल अशात है। जहाँ तक डेयरी व लाइफ स्टॉक सेक्टर का ताल्लुक है तो बिल्कुल नई रिसर्च पर मबनी मजमून शाया किया गया है, जिसका उन्वान है रोशनी के इस्तेमाल से दूध और गोश्त की पैदावार में इजाफा। ज़राई मैगजीन माहनामा किसान वर्ड लाहौर के अगस्त एडिशन में किसान वर्ड का एक मकबूल तरीन सिलसिला घर का दवाखाना भी हस्बे मामूल शामिल है, जिसमें घरेलू टोटकों से हमारे कारीन भरपूर फायदा उठाते हैं। किसान दोस्तों, अब हम बढ़ रहे हैं अपनी वीडियो के इख्तिताम की तरफ और आपको बतलाते हैं कि किसान वर्ड के मकबूल तरीन किस्तवार सिलसिले के बारे में, जिसका इंतजार हमारे कारीन पूरा महीना करते हैं। और इस किस्तवार सिलसिला की अगस्त में किस्त नंबर 6 शाया हुई है। माहनामा किसान वर्ड लाहौर में शाया होने वाले इस किस्तवार सिलसिले का कारीन पूरा महीना क्यों इंतजार करते हैं, आप भी पढ़ेंगे तो अगली किस्त का बेताबी से इंतजार करेंगे। किसान दोस्तों, माहनामा किसान वर्ड लाहौर की सालाना मेंबरशिप लेने के लिए अपना नाम, वल्दियत और पोस्टल एड्रेस मेरे व्हाट्सएप नंबर 03226780 पर व्हाट्सएप करें। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो तो हमारा चैनल किसान वर्ड टीवी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, घंटी का आल वाला बटन जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। जाते जाते अपने प्यारे दोस्त फरहत अब्बास शाह के 2 खूबसूरत अशार आपकी खूबसूरत समातों की नजर। तूने देखा है कभी एक नजर शाम के बाद, तूने देखा है कभी एक नजर शाम के बाद, कितने चुपचाप से लगते हैं शजर शाम के बाद। तू है सूरज, तुझे मालूम कहां रात का दुख, तू है सूरज, तुझे मालूम कहां रात का दुख, तू किसी रोज मेरे घर में उतर शाम के बाद। इसके साथ ही अपने मेजबान चौधरी इफ्तिखार संधू को इजाजत दीजिए।